अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आपने देखा होगा कि जब किसी शहर में बेहयाई बेगैरती अल्लाह की नाफरमानी होती है तो अल्लाह उस वक्त इतने ज़्यादा नाराज़ हो जाते हैं कि पूरे शहर को ही उजाड़ देते हैं। तो ज़रा सोचिए कि अल्लाह पाक गुनहगारों को जहन्नुम में कैसी सज़ा देंगे और क़यामत के दिन गुनहगारों का क्या होगा। तो दोस्तों, इस्लाम में अल्लाह के वलियों को बहुत ऊंचा स्थान दिया गया है। तो आज एक ऐसा वाक़या मैं बताने जा रही हूँ जिसे सुनकर आपके पैरों तले ज़मीन खिसक जाएगी। दोस्तों, आज हम आपको एक अल्लाह वाले और एक नागिन और औरतों का वाक़या सुनाने वाले हैं। इंसानों को जानवर बनाने वाली औरत नागिन कैसे बन गई और नागिन बनने के बाद उस औरत के साथ क्या हुआ, आइए आपको बताते हैं विस्तार से। लेकिन आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को बिना स्किप किए आखिरात तक ज़रूर देखेगा ताकि पूरा वाक़या आपको समझ में आ सके। दोस्तों, कहा जाता है कि एक ऊंचे और बड़े से पहाड़ पर एक तवायफ का महल था। वो तवायफ उस जगह की सबसे हसीन औरत थी। उसकी खूबसूरती के चर्चे हर जगह मशहूर थे और वो इंतहे दर्जे की शराबी और जानी औरत है। शहर के अमीर लोगों को अपने महल में खास तौर पर बुलवाती है और एक रात के 1000 दिनार लेती थी। उसके पास पैसों की कमी नहीं थी तो शहर के सबसे बड़े शराब खाने से उसके लिए शराब मंगवाई जाती थी। उसकी कनीज़ें हरदम उसकी खिदमत में लगी रहती थी। लेकिन एक बात बहुत अजीब थी कि उसके महल में जो अमीर आदमी एक बार आता वो दोबारा नजर नहीं आता। वो इतनी खूबसूरत थी और आवाज़ और अंदाज ऐसा था कि कोई ना चाहते हुए भी उसके पास चला आता। अब ऐसा होने लगा कि आहिस्ता आहिस्ता उस जगह के अमीर और रईस लोग उसके जाल में फंसने लगे और उनकी बीवियां सख्त परेशान थी कि उनके शौहर कहाँ चले जाते हैं। उन्हें ये नहीं पता था कि महल की तरफ शौहर जा रहे हैं, क्योंकि जो एक बार महल जाता तो वापस नहीं आता था। बहुत ढूंढवाया भी जाता था लेकिन कोई भी अमीर आदमी अब तक वापस नहीं लौटा था। इस तरह शहर के अमीर लोग, दौलतमंद लोग गायब होने लगे थे। तो उनकी औरतों ने सोचा कि अब किसी की मदद ली जाए। किसी औरत ने कहा कि शहर के बाहर एक बहुत बड़ा सा जंगल है जहाँ पर एक अल्लाह वाले रहते हैं। सुना है वो अपने अमल में इतने सख्त हैं कि उनको पता चल जाता है कि गुमशुदा चीज़ कहाँ है। तो हो सकता है कि हमारे शौहरों का भी वहीं से पता लग सके। वो सब एक साथ कहने लगी, हमें उनके पास जाना पड़ेगा, इसके अलावा कोई और चारा भी नहीं है। उन सब ने उस जंगल में जाने का इरादा कर लिया। बहुत लंबा सफ़र तय करके वो लोग आखिरकार उस जंगल में पहुंच गए जहां पर एक अल्लाह वाले किसी पेड़ के नीचे इबादत कर रहे थे। वो औरतें इंतज़ार कर रही थीं लेकिन उनकी इबादत ख़त्म नहीं हो रही थी। फिर जब रात का पिछला पहर आया तो वो तहज्जुद की नमाज से फारिग हुए और देखा कि वहाँ पर बहुत सी औरतें खड़ी हुई हैं जो परेशान लग रही हैं। अल्लाह वाले ने कहा, तुम लोग यहाँ जिस काम से आई हो हम जानते हैं। तो वो कहने लगी कि हज़रत कुछ कीजिए, हमारे शौहर घर से गायब हैं, जो गायब हुए हैं वो वापस लौट कर नहीं आए। अल्लाह वाले ने कहा, हमें पता है कि वो कहाँ गए हैं, इसीलिए हमें खास अमल करना है, हमें वो अमल करने दो, उसके बाद हम उस जगह जाएंगे और तुम्हारे शौहर सही सलामत तुम्हारे पास वापस लौट आएंगे। और औरतों ने कहा कि हमें अब बता दीजिए कि आप उस जगह कब पहुँचेंगे और कहाँ जाने का इरादा है। तो अल्लाह वाले कहने लगे, तुम्हारे शहर के पास जो सबसे बड़ा पहाड़ है, ऊंचा पहाड़, उस पहाड़ पर एक महल बना हुआ है। वहाँ पर एक तवायफ का अड्डा है और वो तवायफ मर्दों को लुभाती है, उनको अपनी तरफ खींचती है। उसकी आवाज़ और उसकी खूबसूरती देखकर मर्द उसकी तरफ खींचे चले आते हैं। उसके पास जब मैं पहुँच जाऊँगा तो तुम्हें इशारा कर दिया जाएगा। वो औरतें अल्लाह वाले से अपनी बात कहकर सब मुतमईन हो गई थी। अब वो अपने घरों को वापस आ गई और दुआ करने लगी कि अल्लाह वाले को कामयाबी मिल जाए। उसके बाद अल्लाह वाले ने एक बहुत ही भारी सा अमल किया और एक पौधे के पत्ते को निचोड़कर कुछ ऐसा तैयार किया कि अगर कोई इसे पीता तो मस्त हो जाता। अब उन्होंने एक अमीर आदमी का भेष बदला और तवायफ ज़ादी के महल में पहुंच गए जहां पर बड़े बड़े दरबान खड़े हुए थे। दरबानों ने उनसे पूछताछ की और अंदर जाकर मालकिन को बता दिया। कनीज़ों ने कहा कि आप बाहर बैठिए। वो बाहर बैठे रहे और पूरे महल का जायजा लेते रहे। वो अजीब अंदाज में बना हुआ महल था जहाँ से वहशात टपक रही थी। अल्लाह वाले ने दिल में जिक्र करना शुरू कर दिया तो हल्की सी रोशनी होने लगी। उसके बाद एक बनी सवरी लंबी सी औरत बाल खुले हुए उनके पास आई और बड़ी शान और फख्र से उस तख्त पर बैठ गई। कहने लगी, कहिए क्या चाहते हैं आप मुझसे। अल्लाह वाले ने कहा, तुम कितने हज़ार लेती हो एक रात के।
اس نے کہا 1000 دینار ایک رات کے لیتی ہوں۔ اللہ والے نے کہا میں تمہیں 5000 دینار دوں گا، لیکن شرط یہ ہے کہ جو میں کہوں گا وہی تمہیں کرنا پڑے گا۔ وہ کہنے لگی میں وہی کرتی ہوں جو سامنے والا چاہتا ہے۔ اس کے بعد اس نے کہا چلیے میرے خواب گاہ میں۔ تو اللہ والے نے کہا میں نے تمہیں ایک رات کے لیے خریدا ہے، تمہیں دگنی قیمت دی ہے، اسی لیے تمہیں وہی کرنا ہے جو میں چاہوں گا۔ میں تمہارے پیچھے نہیں چلوں گا، بلکہ میں جہاں کہوں گا تم میرے پیچھے پیچھے آؤ گی۔ تو اس نے کہا یہ تو میرا محل ہے، اور آپ کو کیسے پتا کون سی جگہ کہاں ہے؟ تو اللہ والے کہنے لگے کہ مجھے سب پتا ہے۔ اور وہ بولی اچھا لگتا ہے آپ بہت بڑے عالم ہیں۔ اللہ والے نے کہا کہ یہی سمجھ لو۔ تو وہ طوائف کہنے لگی عالم میرے اس کوٹھے پر؟ اللہ والے نے کہا وہ اللہ جانے میرا کیا ارادہ ہے۔ عورت نے کہا کہ میرے پاس آ کر تو بڑے بڑے عابد اور عالم بھی بہک جاتے ہیں، تو آپ کون سی بڑی چیز ہیں؟ اللہ والے نے کہا مجھے تمہارے ساتھ تمہارے خواب گاہ میں نہیں جانا، اوپر جو کمرہ بنا ہوا ہے مجھے وہاں پر جانا ہے۔ تو وہ طوائف کہنے لگی وہاں پر آپ نہیں جا سکتے۔ اللہ والے نے کہا کہ میں کیوں نہیں جا سکتا بھلا؟ میں نے تمہیں تمہاری پوری قیمت ادا کی ہے، میں تو اوپر ہی جاؤں گا، تمہیں وہاں آنا پڑے گا۔ پہلے تو وہ ہچکچا رہی تھی، پھر کہا ٹھیک ہے جیسی آپ کی مرضی، اور مسکرانے لگی۔ اس کے بعد اللہ والے اوپر کی طرف آئے اور طوائف سے کہا دروازہ کھولو۔ تو وہ کہنے لگی جب یہاں تک آ ہی گئے ہیں، اپنی مرضی ہی کر رہے ہیں، تو دروازہ بھی کھول لیجئے۔ اللہ والے دروازے پر ہاتھ رکھتے ہیں تو وہ کھلتا چلا گیا۔ اب جو دیکھا وہ کمرہ خالی تھا، وہاں پر کچھ بھی نہیں تھا۔ طوائف نے کہا دیکھ لیا نا کہ یہاں پر کچھ بھی نہیں ہے، آپ جس کام کے لیے آئے ہیں وہ کام کریں اور یہاں سے جائیں۔ اس کی دخل اندازی پر اللہ والے کو جلال آ گیا۔ اللہ والے نے کہا کہ تمہیں اپنا منہ بند رکھنا پڑے گا۔ اب وہ طوائف تو نہیں جانتی تھی کہ وہ سچ میں ایک درویش انسان ہے، وہ تو سمجھ رہی تھی کہ عام مرد جیسے ہیں جو آتے ہیں اور بہک جاتے ہیں۔ اس نے کہا ارے چھوڑو ان باتوں کو، میں تو آپ کو اس جگہ کی سب سے مہنگی ترین شراب پلاؤں گی۔ تو اللہ والے نے کہا کہ شراب تم مجھے کیا پلاؤ گی؟ میں تمہارے لیے تحفے کے طور پر ایک چیز لے کر آیا ہوں۔ تم شراب پیتی ہو نا، تو اسی لیے تمہیں پلاؤں گا جس کو تم نے آج تک پیا نہیں ہوگا۔ اس کے بعد اس نے اپنے کنیزوں کو بلایا اور کہا ہمارے لیے 2 گلاس لے کر آؤ۔ اللہ والے نے کہا میں تو شراب نہیں پیتا ہوں۔ تو طوائف کہنے لگی اتنے امیر رئیس دولت مند انسان ہو اور شراب کو ہاتھ نہیں لگاتے ہو، عجیب بات ہے۔ طوائف کے محل میں آئے ہو اور یہ کام نہیں کرو گے، ایسا تو نہیں ہو سکتا۔ اللہ والے نے کہا کہ میں نے تم سے کہا ہے نا جو میں کہوں گا وہی کرو گی تم۔ اس نے اللہ والے کی بات مان لی اور کنیزوں کو حکم دیا کہ ٹھیک ہے 1 گلاس لے کر آؤ، مجھے شراب کی طلب ہو رہی ہے۔ اس کے بعد اللہ والے نے دل میں اللہ تعالیٰ کا ذکر کیا اور وہ جو لے کر آئے تھے اس کے گلاس میں وہ چیز ڈال دی اور کہا کہ پیو۔ اس نے جام کا پیالہ اٹھایا اور پینا شروع کر دیا۔ وہ ایک ہی گھونٹ میں سب پی گئی اور کہا آج آپ نے میرا دل خوش کر دیا ہے، چلیے چلتے ہیں۔ وہ گناہوں کی دعوت دینے لگی تو اللہ والے نے کہا ابھی نہیں، میری نماز کا وقت ہو رہا ہے، میں نماز پڑھنا چاہتا ہوں۔ طوائف نے کہا کمال کی بات ہے، ایک تو آپ ایک طوائف زادی کے پاس آتے ہو جس کے پاس اس شہر کے دولت مند آدمی آتے ہیں، اور پھر شراب کو ہاتھ نہیں لگا رہے، اور مجھے میرے خوابگاہ کی طرف لے کر بھی نہیں گئے، اور اس کمرے میں آ گئے ہو اور اب کہتے ہو نماز پڑھوں گا۔ اللہ والے نے کہا کہ میں تم سے جو کہہ رہا ہوں وہ مجھے کرنے دو، ورنہ بہت برا ہو سکتا ہے۔ تو وہ عورت غصے میں آ گئی اور بولی کیا کر لوگے؟ اللہ والے نے کہا ابھی کچھ نہیں کہہ سکتا، تم شراب کے نشے میں ہو فی الحال، تم بس مجھے نماز پڑھنے دو۔ اس کے بعد انہوں نے نماز پڑھنا شروع کر دی۔ کافی دیر تک نماز پڑھتے رہے اور وہ عورت اللہ والے کو دیکھتی رہی۔ جس جگہ زندگی میں کبھی عبادت نہ کی گئی ہو، جہاں پر صرف گناہ ہی گناہ ہوئے ہوں، وہاں ایک اللہ والے نماز ادا کر رہے تھے۔ اس کی ساری کنیزیں اور غلام وہاں آ کر کھڑے ہو گئے۔ پھر اللہ والے نے دعا کرنا شروع کی۔ کافی دیر تک دعا کرنے کے بعد وہ اٹھے اور کہا مجھے کھڑکی کھولنی ہے، تازہ ہوا اندر آنی چاہیے۔ اس کے بعد وہ طوائف کچھ نہ کہہ سکی، اس کی زبان ہی بند ہو گئی تھی، خاموش تھی، سب کچھ دیکھ رہی تھی بڑی خاموشی سے۔ اللہ والے نے کھڑکی کھولی تو وہاں پر وہ عورتیں کھڑی ہوئی تھیں، ان کے اشارے کا انتظار کر رہی تھیں۔ انہوں نے اشارہ کیا اوپر آ جاؤ، اور گاؤں کے کچھ اور بھی مرد ساتھ تھے، وہ بھی اوپر آ گئے تاکہ یہ نظارہ ہر کوئی دیکھ سکے۔
وہ لوگ اندر چلے آئے۔ اس کے بعد اللہ والے نے کہا، اے طوائف زادی تو سچ بتا۔ وہ کہنے لگی، پوچھے کیا پوچھنا چاہتے ہیں؟ اللہ والے نے کہا، مجھے ان مردوں کا پتہ بتا دے جو تیرے پاس یہاں آتے تھے۔ وہ شہر کے امیر ترین آدمی تھے اور یہ جو عورتیں کھڑی ہیں ان کے وہ شوہر تھے۔ تو طوائف نے کہا کہ ہاں، وہ یہاں پر ایک رات گناہ کرنے کے لیے آتے تھے، اور کیا فائدہ ان آدمیوں کے بارے میں پوچھنے کا کہ جو اپنی عورت کو چھوڑ کر میرے پاس آتے تھے؟ اللہ والے نے کہا، ان کا اور اللہ کا معاملہ ہے یہ، انہوں نے گناہ کیا ہے تو ان کو اس کی سزا بھی ملے گی۔ اس نے کہا، سزا ملے یا نہ ملے میں نہیں بتا سکتی کہ وہ کہاں ہیں۔ اللہ والے نے کہا، تو مجھے بتائے گی تو فائدے میں رہے گی، ورنہ بہت بڑی سزا ملے گی تجھے۔ لیکن وہ تو طوائف نہیں مانی۔ جب وہ نہیں مانی تو اللہ والے نے کہا، مجھے پتا ہے کہ وہ آدمی کہاں ہے، میں تو صرف تجھے بچانا چاہ رہا تھا، لیکن تو نہیں سدھری۔ اس کے بعد انہوں نے تمام عورتوں کی طرف دیکھا اور کہا کہ تم جاننا چاہتی ہو کہ تمہارے شوہر کہاں ہیں؟ وہ عورتوں نے کہا، ہاں ہاں بتائیے حضرت، کہاں ہیں؟ اللہ والے نے زور سے کہا، اللہ اکبر، اور ایک بڑا سا پردہ ہٹا ان کی اس آواز پر جو پہلے سے وہاں پر نہیں تھا۔ سب نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ وہ کمرہ خالی تھا، لیکن اب وہاں پر بڑے بڑے شیشے رکھے ہوئے تھے جن کے اندر عجیب سے جانور موجود تھے۔ وہ جانور شیشے کے برتن سے باہر آنے کے لیے بےتاب تھے، لیکن باہر نہیں آ پا رہے تھے۔ وہ کہنے لگے، اے طوائف زادی، تو نے یہاں ان جانوروں کو کیوں بند کر کے رکھا ہوا ہے؟ ان کو باہر نکالو۔ تو طوائف زادی کہنے لگی، میں انہیں نہیں نکال سکتی، یہ میرے پالتو جانور ہیں۔ اللہ والے نے کہا، ان کو دیکھ کر تو ہرگز نہیں لگ رہا کہ تم نے ان کو یہاں پر پالا ہوا ہے، بلکہ تم نے انہیں یہاں قید کیا ہے۔ دیکھو کتنے زیادہ بےتاب ہے باہر آنے کے لیے۔ اس کے بعد اللہ والے نے ان تمام عورتوں کی طرف دیکھ کر کہا، جاننا چاہتی ہو شوہروں کے بارے میں؟ تو یہ جو جانور قید ہے نا، یہی تمہارے شوہر ہیں، اور اس طوائف زادی نے انہیں جانور بنا کر یہاں پر قید کر رکھا ہے۔ اس کا مقصد یہی ہے کہ آدمیوں کو یہاں بلا کر ان کو ایسی شراب پلاتی ہے جس سے کوئی بھی انسان جانور بن جاتا ہے، اور آج میں نے وہی چیز اس کو پلائی ہے۔ اس کے بعد وہ تو طوائف کہنے لگی، کیا مطلب؟ تو کیا میں بھی کوئی جانور بن جاؤں گی؟ اللہ والے کہنے لگے، ہاں، اگر تو توبہ کر لیتی ہے تو نہیں بنے گی، ورنہ میں کچھ نہیں کہہ سکتا۔ اس عورت نے کہا، میں کیوں توبہ کروں؟ میرے پاس سب کچھ ہے، میرے پاس کسی چیز کی کمی نہیں ہے، مجھ پر تمہاری پلائی ہوئی چیز کا کوئی اثر نہیں ہوگا۔ وہ بڑے فخر کے ساتھ کہہ رہی تھی، لیکن اسی وقت اس کو اپنے جسم میں تبدیلی محسوس ہونے لگی۔ اس کا جسم آہستہ آہستہ بدلنے لگا۔ وہ جو بہت ہی خوبصورت حسین تھی، لمبے کالے بال تھے، دیکھتے ہی دیکھتے وہ بڑی سی ناگن بن گئی، اور اب وہ ناگن بن چکی تھی، اور جس شیشے میں وہ انسان نما جانور تھے ان میں سے ایک شیشے پر اللہ والے نے پڑھ کر پھونکا تو وہ شیشے کی قید سے باہر آ گئے۔ وہ چلانے لگی، تم نے مجھے شراب پلائی ہے، تمہاری شراب سے مجھے یہ کیا ہو گیا ہے؟ اللہ والے کہنے لگے، ہم مسلمان ہیں، نہ شراب پیتے ہیں نہ پلاتے ہیں، شراب حرام ہے، میں نے جو تمہیں پلایا ہے وہ فقط ایک جڑی بوٹی کے قطرے ہیں۔ پھر اس کے بعد اللہ والے نے کہا کہ پہلے تو میں ان انسانوں کو باہر لے کر آؤں گا۔ اللہ والے نے دوسری بوتل نکالی جس کے اندر جڑی بوٹی کے قطرے تھے۔ انہوں نے تمام جانوروں کو تھوڑی تھوڑی جڑی بوٹی کے قطرے پلا دیے۔ دیکھتے ہی دیکھتے وہ لوگ اپنی اصل حالت میں آ گئے۔ وہاں کھڑے سب عورت مردوں نے نعرے لگانے شروع کر دیے۔ اب اللہ اکبر کی صدا سے پورا محل گونج گیا۔ وہ آدمی جو جانور بنے ہوئے تھے وہ رونے لگے، معافیاں مانگنے لگے۔ طوائف اب شیشے کے برتن میں قید تھی۔ تو نے بہت سے مردوں کو گناہ کی طرف اکسایا ہے، اور تیری وجہ سے یہ مرد اپنی عورتوں کو چھوڑ کر یہاں آتے تھے، اسی لیے تجھے ہم نے ہمیشہ کے لیے ناگن بنا دیا ہے۔ اس سے پہلے کہ اللہ والے وہاں سے جاتے، طوائف نے کہا، مجھے معاف کر دیں، مجھے پھر سے انسان بنا دیں، میں ہمیشہ کے لیے توبہ کرتی ہوں، اور اس طوائف خانے کو میں بند کروا دوں گی، میں وعدہ کرتی ہوں، میں شراب کی بوتلیں باہر پھینک دوں گی۔ اللہ والے نے کہا، کیا تو سچ میں توبہ کرتی ہے؟ اس نے کہا، میں سچی توبہ کرتی ہوں۔ پھر اللہ والے نے اسے وہی جڑی بوٹی پلا دی، اور وہ دیکھتے ہی دیکھتے انسان بن گئی۔ تب پھر سے لوگوں نے اللہ اکبر کے نعرے لگائے، اور پھر اس طوائف خانے کو سچ میں بند کروا دیا گیا۔ وہ محل ایک بڑی سی مسجد میں تبدیل کر دیا گیا۔ اس کے بعد وہاں کی امامت اللہ والے نے شروع کر دی، اور لوگ وہاں پر عبادت کے لیے آنے لگے، اور وہ عورت ایک حجرے
तकवे में रहने लगी। फिर कभी उसने कोई गुनाह कबीरा नहीं किया बल्कि अल्लाह की नेक बंदी बन गई। सुभान अल्लाह। प्यारे दोस्तों अल्लाह अपने सभी बंदों को एक बराबर मोहब्बत ही करते हैं, लेकिन अल्लाह ने कुछ नियम कायदे बनाए हैं जो हम मुसलमानों पर लागू होते हैं कि हमें कौन से कामों को करना चाहिए, कौन से कामों को नहीं करना। अल्लाह पाक हमें अजाब में भी डालते हैं, आजमाइश में भी डालते हैं और हमारे सब्र को खुशियों में भी बदलते हैं। जैसा कि आपने देखा होगा कि कभी तेज़ मूसलाधार बारिश होती है तो उस वक्त कुछ लोग खुश होते हैं और कुछ लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। तो ये अल्लाह का अजाब और रहमत एक साथ बरसती है। अच्छे लोगों पर ये रहमत बनकर बरसती है और बुरे लोगों पर ये अजाब बनकर बरसती है। अल्लाह पाक दो तरह के लोगों को ज़्यादातर अजाब में डालते हैं और वो है सूद खाना, कत्ल करना, शराब पीना। अल्लाह को ये बिल्कुल पसंद नहीं है कि उनकी बनाई हुई चीज़ों पर कोई अपना हक समझे और उसके साथ ज़्यादती दिखाए, बल्कि अल्लाह पाक ने फरमाया है कि अल्लाह पाक ने जितनी भी नेमतें बख्शी हैं उसके लिए हमेशा शुक्रिया अदा करो, क्योंकि ये नेमतें बहुत किसी को तो नसीब तक नहीं होती। अल्लाह ने इंसानों को गलतियाँ करने की क्षमता के साथ बनाया है जिसके पीछे बहुत बुद्धिमता है। इसीलिए किसी और से ये अपेक्षा करना कि वो अपना पूरा जीवन बिना गलती किए गुजारने की इच्छा रखेगा बहुत ही ज़्यादा गलत है। यहाँ तक कि दुनिया का सबसे उत्तम और नेक व्यक्ति भी दोस्तों वो इंसान ही है और अल्लाह की रचना के हिस्से के रूप में भूल सकता है, गलत हो सकता है या गलत कर सकता है। कुछ लोग गलतियों से क्रोधित हो सकते हैं और क्षमा करने में अनिच्छुक हो सकते हैं। फिर भी अल्लाह विश्वासियों से कहता है कि क्षमा करना बेहतर है और उनमें उस गुण को प्रोत्साहित करता है। वो उन्हें इस कविता में इस पर विचार करने के लिए प्रोत्साहित करते हैं। तुम में से जिनके पास संपन्नता और प्रचुर धन है उन्हें ये शपथ नहीं खानी चाहिए कि वे अपने रिश्तेदारों और बहुत गरीबों और उन लोगों को नहीं देंगे जो अल्लाह की राह में हिजरत कर गए हैं, बल्कि उन्हें माफ़ कर देना चाहिए और नज़रअंदाज कर देना चाहिए। क्या आप नहीं चाहेंगे कि अल्लाह आपको क्षमा कर दें? अल्लाह अति क्षमाशील है, दयावान है। निश्चित रूप से हर कोई यही चाहेगा कि अल्लाह उनकी गलतियों को माफ़ कर दे, उन पर दया करे। उसी तरह जब कोई गलती करता है तो वो चाहेगा ही कि उसके आसपास के लोग उसे नज़रअंदाज कर दें और माफ़ कर दें। विश्वासियों को इसकी याद दिलाकर अल्लाह प्रकट करता है कि उन्हें दूसरों के साथ वैसा ही व्यवहार करना चाहिए जैसा वे स्वयं चाहते हैं कि उनके साथ व्यवहार किया जाए। ये एक महत्वपूर्ण आदेश है जो विश्वासियों के बीच करुणा को प्रोत्साहित करता है, क्योंकि विश्वासियों को पता है कि लोग गलती करने की प्रवृत्ति के साथ बने हैं। वे शुरू से ही करुणा के साथ उनके पास आते हैं। पश्चाताप के बारे में कुरान की आयतों से पता चलता है कि मनुष्य गलती करने के लिए प्रवृत्त होते हैं, लेकिन महत्वपूर्ण बात यह है कि गलती का एहसास होते ही उसे छोड़ देना चाहिए और उसे दोबारा ना दोहराने का प्रयास करना चाहिए। जब तक ये शर्तें लागू रहेंगी तब तक विश्वासी एक दूसरे के प्रति बहुत ही क्षमाशील और दयालु रहेंगे। वे किसी अन्य आस्तिक के प्रति उस त्रुटि के कारण घृणा नहीं रखेंगे जिसके लिए उसने पश्चाताप किया है और उसे सुधारने का प्रयास कर रहा है। उन्हें पता चल जाएगा कि वे अतीत की गलतियों के कारण किसी का मूल्यांकन नहीं कर सकते हैं यदि वो ईमानदारी से उन पर पश्चाताप करता है, और जो व्यक्ति अब प्रदर्शित कर रहा है वो नैतिक मूल्य मायने रखता है। अल्लाह विश्वासियों से कहता है कि जब दूसरा पक्ष गलत हो तो माफ़ करना एक गुण है। जो लोग आसानी और कठिनाई दोनों के समय में मदद करते हैं, जो अपने गुस्से पर काबू रखते हैं और दूसरे लोगों को माफ़ कर देते हैं, अल्लाह अच्छे लोगों को पसंद करता है। प्यारे दोस्तों, ऐसे में दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। मैं उम्मीद करती हूँ कि इस वीडियो में जो वाक्य हमने आपको बताया है ये आपको वाकई में बहुत अच्छा लगा होगा और आपने बहुत कुछ इससे सीखा होगा। ऐसे में आपने इस वाक्य से क्या सीखा हमें कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आने वाली नई वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। खुदा हाफिज़।